रहीम मीर खान में आज आपको एक ऐसी फैमिली से मिलवाने जा रहा हूँ कि जिन्होंने गुर्बत से तंग आके अपने बच्चों को बेचने का फैसला किया। खुदा जाने मेरे लिए वो क़यामत का मंजर होता है कि मैं सोता हूँ या तो मैं अपने आप को मार दूं। कौन सी माँ चाहती है कि उसका बच्चा बिक जाए और बिकी हुई पैसे पे वो राज करे। अभी भी मेरी यही सोच है कि मेरे बच्चे मेरी मेहनत पे पले। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान असद महमूद और मैं इस वक्त मौजूद हूं रहीम मीर खान में। आज आपको एक ऐसी फैमिली से मिलवाने जा रहा हूं कि जिन्होंने महंगाई और बेरोज़गारी से तंग आके चंद रोज़ कबल अपने बच्चों को फ़रोख्त करने के लिए बैनर सड़कों पे लगाए। तो हम इस फैमिली के साथ मौजूद हैं और हम इनसे जानेंगे कि उन्होंने ये इतना सख्त फ़ैसला, तकलीफ़ दे फ़ैसला कैसे लिया और इनके हालात क्या हैं। ये सब हम आपको इन्हीं की ज़बानी सुनवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। कैसे मतलब कि ये सब आप करने पे मजबूर हुए हैं? तकरीबन मैं 7 साल से बेरोज़गार हूँ। अब जो महंगाई का सदमा मुझ पर गुजरा है, एक रिक्शा था वो मैंने बेच के कर्जा उतारा है। 5 मेरे बच्चे हैं और 2 हम मियाँ बीवी हैं, किराए का मकान है। अब खुद सोचो कि जिस आदमी को 100 रुपये की आमदनी नहीं होगी वो आदमी अपने बच्चों को क्या खिलाएगा, बिजली का बिल क्या भरेगा, जब मकसद मकान का किराया वो कैसे उठाएगा। बच्चे मेरे 2 स्कूल इस वक्त पढ़ रहे हैं, मदरसे भी जा रहे हैं। अब जब सोचो जब वो बच्चे घर पे आते हैं तो कहते हैं कि बाबा मुझे 10 रुपये दो खाने के लिए, तो खुदा जाने मेरे लिए वो क़यामत का मंजर होता है कि मैं सोता हूँ या तो मैं अपने आप को मार दूँ, ज़िंदगी अपनी खुदकुशी की तरफ ले जाऊँ ताकि मैं बच्चों को ये ना बता सकूँ कि आपका बाप जो है ना वो लेवारिस है, आपके बाप के पास कुछ भी नहीं है। इन बच्चों को झूठे आसरे देता रहूँ। सिर्फ अब मेरे पास 3-4 रुपये पड़ी है। मैं मीडिया के दोस्तों को दिखाना चाहता हूँ कि उसमें मेरे बच्चे भी नहीं सो सकते। तो ये सोचो कि मैं बच्चों की कौन सी ख्वाहिश पूरी कर सकता हूँ। तो मेरी जितनी भी मेरे दोस्त, मेरे बहन भाई, मैं एक लेवारिस हूँ, मेरा कोई वारिस नहीं है। अगर वारिस है तो वो मुसलमान बहन भाई जो मुझे सुन रहे हैं, जो देख रहे हैं। मैं मीडिया का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे सिर पे हाथ रखा और मेरी आवाज़ आवाम तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। जी, आप भी थोड़ा बताएं कैसे हालात हैं घर के, कैसे मतलब कि मैनेज करते हैं? इतने अरसे से आपके हस्बैंड बेरोज़गार हैं, बच्चे ज़ाहिर है डिमांड करते होंगे कुछ? जी ज़ाहिर सी बात है, बच्चा तो डिमांड करता है, मजबूरी है। मेरे हस्बैंड इतने बीमार हो चुके हैं कि अब इनसे 5 किलो का वज़न भी नहीं उठाया जाता। ये क्या रोज़ी करेंगे, ये क्या बच्चों को खिलाएंगे। मजबूर हो के हमने बच्चा फ़रोख्त करने की कोशिश की थी। कौन सी माँ चाहती है कि उसका बच्चा बिक जाए और 4 बच्चे वो अपने भाई की बिकी हुई पैसे पे वो राज करे। ऐसी माँ कोई भी नहीं चाहती। मेरे बच्चे स्कूल जाते हैं, कहते मम्मा वो लंच चाहिए, ये लंच चाहिए, पर मैं कैसे दूँ। मेरा हस्बैंड घर में बीमार पड़ा रहता है, रात को बीमार हो जाते हैं। हम इसको उठ के देखते हैं कि अगर इससे कुछ हो गया तो हम ये 6 बंदे कहाँ जाएंगे, किसके सहारे पे जाएंगे, कौन हमें संभालेगा। हमारे पास इतनी हैसियत नहीं है कि हम अपने बच्चों को ये रोटी कपड़ा या कुछ दे सके, हमारे पास नहीं है। मेरी माएँ, मेरे भाई, मेरे बाप जो भी सुन रहे हैं, मेरी जल्द से जल्द मदद करें और मेरे हस्बैंड की इतनी मदद कर दें कि ये कुछ अपना होटल का निज़ाम बना ले या कोई किराने की दुकान का निज़ाम बना ले। मेरे घर के हालात बहुत बुरे हैं और बहुत मैं मजबूर औरत हूँ। ज़ाहिर है आपके हस्बैंड तो बाहर रोज़ी की तलाश में जाते होंगे, तो बच्चे घर में क्या फरमाइश करते हैं? घर में यही बच्चे फरमाइश करते हैं, मम्मा हमें फ्रूट चाहिए, हमें केला चाहिए, हमें सेब चाहिए। जो बाहर के बच्चे जो खाते हैं उन्हें हसरत भरी निगाहों से मेरे मासूम बच्चे देखते हैं और मैं इनकी बातें सुन के मेरा दिल रोता है। मेरा दिल रोने को पड़ता है कि मैं कैसी मजबूर माँ हूँ, कैसा मजबूर उनका बाप है कि हम इन 5 बच्चों की फरमाइशें और ख्वाहिशें नहीं पूरी कर सकते। एक मजबूर है, ये बिल्कुल मजबूर है। इसकी बीमारी इसका साथ छोड़ देती है। अभी आपके बच्चे कौन सी क्लास में पढ़ रहे हैं?
میری جو ایک بچی ہے 2 کلاس میں پڑھتی ہے, ایک میرا بچہ 1 کلاس میں پڑھتا ہے, لیکن جاتے ہیں پڑھنے کو, نہ ان کے پاس پینسلیں ہوتی ہے, نہ ریزر ہوتا ہے, نہ کاپیاں ہوتی ہیں, بس بیچارے بیٹھ کے آ جاتے ہیں, مما ان کے پاس یہ ہے وہ ہے. میں کہتی ہوں بچہ اللہ پہ آسرا رکھا کرو, کوئی ایسا مسلمان کوئی بھائی ہوگا جو آپ کی مدد کرے گا اور آپ کی زندگی بنے گی. اللہ پہ بھروسہ رکھا کرو, ضرور اللہ ہماری سنے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ ضرور سنے گا. ظاہر ہے جب آپ نے یہ فیصلہ لیا پلے کارڈ اٹھا کے سڑکوں پہ, کتنا ایک تکلیف دہ, ظاہر ہے دیکھنے والے بھی جن کی اولادیں ہیں, جن کے بچے ہیں, وہ اس تکلیف کو سمجھ سکتے ہیں. تو آپ فیصلہ لیتے وقت کیا آپ کی حالت تھی, کیا کنڈیشن تھی؟ میری تو یہی حالت تھی کہ میں ابھی مر جاؤں اور مجھ پہ موت آ جائے. میری بس یہی حالت تھی کہ میں اپنا جگر کا ٹکڑا بیچنے جا رہی ہوں اور میں ان 4 بچوں کا مستقبل سنوارنے جا رہی ہوں. لیکن یہ تو نہیں پتا تھا نا کہ میرے 4 بچے مجھ سے جب پوچھیں گے کہ یہ میرا بھائی کہاں ہے, میں جب رات کو اپنے بچے کو نہیں دیکھوں گی تو وہ مجھ پہ بیتے گی نا, اور کس پہ بیتے گی سر. یہ کتنے دن پہلے کی بات ہے کہ جب آپ اس طرح کیا, اور اب تک کسی نے کوئی مدد کی آپ کی؟ بس 2 دفعہ مجھے راشن ملا ہے کہ اب وہ ختم ہو چکا ہے, اور 2 دفعہ کہیں سے پیسے آئے. میرے پاس کل کچھ بھی نہیں تھا, میں نے بس وہ چاول پڑے سے تھوڑے تھے وہ ابالے تھے. کل کسی بھائی نے مدد کی 1000 روپے کی, میں نے وہی آٹا لیا ہے. بس یہی ہے کہ ہمارا ابھی بھی اتنی کہیں سے باہر سے مدد نہیں آ رہی کہ میرے بچے کی خواہشیں پوری ہو سکے اور وہ کھل ٹل کے وہ کھانا کھا سکے اور لنچ لے سکے. میں جلد سے جلد یہی کہنا چاہتی ہوں کہ میری جلد سے جلد کوئی بھی سن رہا ہے مدد کرے, اور میرے ہسبینڈ کو کوئی روزگار کی مدد کر دیں, یہ اپنا کوئی رزق کما لے. اور یہ ایسا کیا کام ہے کہ جو کم سے کم مطلب کہ بجٹ میں شروع کر سکیں؟ کون سا ایسا کام بھی کر سکتے ہیں کہ جس سے جو ہے آپ کا روزگار کا سلسلہ بھی شروع ہو سکے؟ یہی ہے کہ اب یہ تو نہ رکشہ چلا سکتے ہیں کیونکہ ان کی حالت بہت بگڑ جاتی ہے. یہی ہے کہ ہوٹل یا کھول سکتے ہیں یا کرانے کی دکان سنبھال سکتے ہیں, اس سے اور علاوہ یہ کوئی کام بھی نہیں کر سکتے. تو اس سے آپ کے گھر کا گزر بسر ٹھیک ہو جائے گا, بہتر ہو جائے گا؟ شکر الحمدللہ, اللہ سے دعا کریں گے کہ ہمارا یہ کام بھی چلے گا اور ہمارے بچے شکر ہے کہ روٹی کھا سکیں گے. اور وہ ساری خواہشیں میں یہی کہتی ہوں کہ میرے بچے پوری ہو سکیں گی. کوشش میرے شوہر یہی ضرور کریں گے. آپ کیا کہتے ہیں, آپ کرانہ کی دکان یا ہوٹل کا کوئی سلسلہ اس طرح کا آپ کا بن جائے تو آپ گھر چلا لیں گے؟ سر ابھی بھی میری یہی سوچ ہے, کہ میرے بچے میری محنت پہ پلے, بجائے اللہ کے نام پہ مانگنے سے مجھ سے مانگے. میں اتنی محنت کر سکوں کہ میرے بچے کھا سکے, بلکہ میں دوسروں کے بچوں کی بھی مدد کر سکوں, لیکن میں بے بس ہوں, کیا کروں. آپ اپنے بچوں کو پڑھا لکھا کے کیا بنائیں گی؟ میں اپنے ایک بیٹے کو فوجی بنانا چاہتی ہوں, ایک کو ڈاکٹر بنانا چاہتی ہوں, اور میں اپنی بچی کو ٹیچر بنانا چاہتی ہوں کہ وہ ہمارے پاکستان کا نام روشن کر سکے اور کسی اور کی بھی مدد کر سکیں اور اپنی بھی مدد کر سکتے ہیں اور اپنے ماں باپ کی بھی مدد کر سکیں. جی ناظرین, جس طرح آپ نے گفتگو سنی, کوئی بڑی ڈیمانڈیں نہیں ہیں, کوئی بڑی خواہشیں نہیں ہیں, کیوں یہ اتنا تکلیف دہ فیصلہ لینے پہ مجبور ہوئے, یہ سب آپ نے ان کی زبانی سنی کہ ان کی یہ خواہش ہے صرف کہ جب بچے کچھ مانگیں تو ان کے پاس دینے کو کچھ ہو, اگر بچے اسکول جائیں تو ان کا لنچ باکس اور ٹفن باکس خالی نہ ہو تاکہ وہ باقی بچوں کو حسرت بھری نگاہوں سے نہ دیکھیں. اگر ان کا کوئی اس طرح کا سلسلہ بن جائے کہ ان کا روزگار کوئی اس طرح کا ہو تاکہ یہ اپنے بچوں کو وقت پہ روٹی دے سکیں, وقت پہ بچوں کی چھوٹی چھوٹی جو خواہشیں ہیں وہ پوری کر سکیں. اپنے میزبان اسد محمود کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیں اردو پوائنٹ. اللہ نگہبان.